बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम से मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों आज 11 नवंबर है, दिन है मंगल का और आज की हमारी ये दूसरी वीडियो है। दोस्तों पाकिस्तान में दहशतगर्दी की एक नई लहर और टारगेट है आम पाकिस्तानी। कल दिल्ली में एक धमाका हुआ जिसे भारतीय मीडिया की तरफ से दहशतगर्द हमला करार देने की कोशिश की गई। झूठ पकड़ा गया और आज पाकिस्तान में भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों ने कैपिटल को सर हिट किया है। तफसीलात के मुताबिक खुदकुश हमला आवर ने अपने आप को G11 सेक्टर में कचहरी के करीब पुलिस मोबाइल के करीब धमाके से उड़ा लिया, जिसके नतीजे में 12 अफराद के शहीद और 40 के करीब जो अफराद हैं उनके जख्मी होने की इतलात हैं। जाए वकुआ से लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज जो शवाहिद हैं वो इकट्ठे कर रही हैं। अज़ा को तहवील में ले लिया गया और ये चेक करने की कोशिश की जा रही है कि क्या इसका ताल्लुक पाकिस्तान से है, ये पाकिस्तानी था, नादरा इसको वेरीफाई करेगा, या फिर अफगानिस्तान से इसको भेजा गया पाकिस्तान में हमला करो, और इसके ताने बाने अफगानिस्तान से मिलते हैं। जो सीसीटीवी फुटेज है इस्लामाबाद में, जो कुछ लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के लोग हैं और कुछ रिपोर्टर्स उनसे मेरी बात हुई, वो ये बताते हैं कि तकरीबन सीसीटीवी फुटेज के मुताबिक ये 15 से 20 मिनट वो उस जगह पे खड़ा रहा और अपने टारगेट को स्कैन कर रहा था। आमतौर पर दहशतगर्द उनको एक टारगेट दिया जाता है, किसी भी हजूम वाली जगह पर जाकर आपने अपनी कार्रवाई मुकम्मल करनी है। ये उस टारगेट के हसूल के लिए वहां पे खड़ा रहा और जब इसने एक पुलिस मोबाइल को वहां पर देखा और उसमें जो लोग मौजूद थे उनको इसने टारगेट किया और उसके करीब जाकर अपने आप को धमाके से उड़ा लिया। आमतौर पर इन सीसीटीवी फुटेज के अंदर 2007 का जो पैटर्न है, क्योंकि ग्राउंड पे मैंने बहुत ज़्यादा एक्सटेंसिव रिपोर्टिंग की है, कोई ऐसा दिन नहीं था जिस दिन हम धमाका पाकिस्तान में होते हुए नहीं देख रहे थे। दहशतगर्द कार्रवाइयाँ हर शहर में हो रही थी और हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज को आम शहरियों को टारगेट किया जा रहा था। सर ये काम कैसे करते हैं कि इनके साथ 2 से 3 लोग होते हैं और ग्रुप के अंदर एक लाने वाला होता है, दूसरा उसको जो हदफ दिया जाता है वो मेक श्योर करता है कि उसने अपने टारगेट को हिट किया, वो घबरा तो नहीं गया, वो भाग तो नहीं गया, और अगर ऐसा कोई मसला हो तो आसपास लोग इस तरह की कार्रवाई करते हैं, यानी एक से ज़्यादा लोग ऑपरेट कर रहे होते हैं। तो इस तनाजुर में भी इसका जायज़ा लिया जा रहा है। और ये भी अहम चीज़ है कि जिस तरह ही वो पुलिस मोबाइल के करीब पहुँचता है और जब उसने अपने टारगेट को लॉक किया तो वहाँ पर लोगों की एक बड़ी तादाद मौजूद थी। तफसीलात के मुताबिक इसने अपने आप को धमाके से उड़ाया और आसपास की गाड़ियों में आग लग गई, लोगों के अज़ा वहाँ पर बिखरे पड़े हुए थे और लोग मदद के लिए वहाँ पर एक दूसरे को पुकार रहे थे। एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट है और ये इस्लामाबाद के अंदर नहीं सर, वाना के अंदर भी यही हुआ है और वहाँ भी बताया जाता है कि कार सवार खुदकुश हमलावर ने एंट्री पॉइंट पर अपने आप को खुद इसी तरह उड़ाया है। तो ये दहशतगर्दी की एक नई लहर पाकिस्तान में सर दाखिल हो चुकी है और हम कितने तैयार हैं इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा लें कि कल वाना में कैडेट कॉलेज पर हमला हुआ और बताया जाता है कि 3 खवारजियों को ऑपरेशन उनके खिलाफ जो है वो जारी है, कुछ को उन्होंने मार दिया है और वहाँ पर तकरीबन 537 के करीब तुलबा अंदर महसूर थे। उनमें से 137 को महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया, लेकिन अभी भी बच्चे वहाँ पर बैठे हुए हैं, जवान बैठे हुए हैं जिनको यरगमाल तो नहीं बनाया गया, लेकिन बताया जाता है कि हमला आवरों के इंतज़ामी ब्लॉक में मौजूद होने के बायस तुलबा अपने अपने ब्लॉक के अंदर महसूर हैं और वहाँ पे इस वक्त ऑपरेशन हो रहा है। तो हम सर कितने तैयार हैं? अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला इन बच्चों को बाहिफाजत बाहर निकाले। ये कौम के बच्चे हैं, ये हमारे बच्चे हैं, ये आपके बच्चे हैं, इनके लिए दुआ कीजिएगा। हम आर्मी पब्लिक स्कूल वाला जो इंसिडेंट है दोबारा देखने के, इसे रिपोर्ट करने के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। मैंने अपनी आंखों से वो जाए वकुआ देखी थी जिस तरह बच्चों का खून दीवारों पर, कुर्सियों पर। अल्लाह ताला रहम करे और हमारे हुक्मरानों को हिदायत दे, क्योंकि सर पाकिस्तान में जो कीमत है ना वो आम आदमी अदा करता है। ये जो मैंने प्रोग्राम के शुरू में बात कही ना कि टारगेट है आम पाकिस्तानी, आप गलत फैसले करते हैं। टारगेट है आम पाकिस्तानी, आपने मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया, कीमत आपको पाकिस्तान की आवाम ने अदा करनी है, आपने नहीं अदा करनी है। आपके बच्चे तो सर सेट हो गए, लेकिन आम पाकिस्तानी को अपने बच्चों के लिए अपनी जिंदगी का सफर रोजाना इसका आगाज सिफर से करना पड़ता है। वो 2 वक्त की रोटी के लिए सड़क पे आता है, रोजी की तलाश में मारा मारा फिरता है। आपने उसके लिए कुछ नहीं किया। जो लाहौर से ये जो परिंदा मार्केट के अंदर क्रैकडाउन हुआ, कुछ लोगों ने मुझसे रब्ता किया, वही बताते हैं कि सर रात को इन्होंने ऑपरेशन किया, हमारे जो परिंदे थे अंदर थे, जानवर अंदर थे, इन्होंने उसी मलबे में उनको दफन कर दिया। अब मैंने जो जगह है उसका मुआयना नहीं किया, लेकिन ये इन्फॉर्मेशन मेरे तक कुछ ऐनी शाहिदीन ने पहुंचाई है।
देखिए, पाकिस्तान में जब आपने इस तरह के ऑपरेशन करने हैं तो आप पहले लोगों के लिए रोजगार इकट्ठा करें, उनके लिए उनको मुतबादिल जगह दें और फिर आप ऑपरेशन करें। एंक्रोचमेंट की कोई इजाज़त नहीं होनी चाहिए, लेकिन ये लोग आपके हैं, आप तो रेडी वालों को नहीं बख्श रहे। तो आम राहगीर जो है, जो अपनी मंजिल की तरफ जा रहा था, आपके गलत फैसलों की भेंट चढ़ गया। आपके लिए तो सर सिक्योरिटी है, ये पुलिस वाले जो मारे गए, जो शहीद हो गए, ये आपकी सिक्योरिटी थे। आप बड़े मज़े से आते हैं और बताते हैं कि जनाब इतने लोग शहीद हो गए, इतने लोग ज़ख्मी हैं, हम इंक्वायरी कर रहे हैं और इंशाल्लाह हम इन तमाम लोगों को कैफ़े किरदार तक पहुंचाएंगे। इस्लामाबाद धमाके के जिम्मेदारों को कैफ़े किरदार तक पहुंचाकर दम लेंगे। ये किसने कहा है जी? ये हमारे मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म साहब ने कहा है। सर, आपकी तो सिक्योरिटी है, एक कॉन्वॉय आपके साथ चलता है और इसके साथ साथ बहुत सारी दीगर सिक्योरिटीज़ भी आपके पास अवेलेबल हैं, लेकिन आम पाकिस्तानी के पास क्या सिक्योरिटी है? आम पाकिस्तानी अब इसकी कीमत अदा करेगा। आपके गलत फैसलों की कीमत अदा पाकिस्तानियों को करनी पड़ेगी और हम पिछले 30 बरसों से सर यही कर रहे हैं। आप डॉलर लेते हैं, पाकिस्तान के कबायली इलाकों में हमले होते हैं, ड्रोन हमले किए जाते हैं, एक नई नस्ल तैयार होती है, एक नस्ल को मार देते हैं, दूसरी नस्ल आकर उसका बदला लेती है और फिर पाकिस्तान में महरूमियों की ये जो हमने एक नई नस्ल खड़ी कर दी, इसका जवाब कौन देगा? तो ये हमारे गलत फैसलों का नतीजा है कि आज हमें इसकी कीमत अदा करनी पड़ी। अल्लाह ताला जी पाकिस्तान के हालात पर रहम करे। तफसीलात के मुताबिक 537 तलबा मौजूद हैं जी कैडेट कॉलेज में और 137 को महफूज मकाम के ऊपर जो है मुंतकिल कर दिया गया है और अभी भी ऑपरेशन जारी है। ख्वाजा आसिफ साहब ने इस हवाले से जो बयान दिया, वो ये कहते हैं कि हम हालत जंग में हैं। कोई ये समझे कि पाक फौज ये जंग अवान पाकिस्तान सरहदी इलाके में और बलूचिस्तान के दूर दराज इलाके में लड़ रही है, तो आज इस्लामाबाद ज़िला कचहरी में खुदकुश हमला वेकअप कॉल है। ये सारे पाकिस्तान की जंग है। इस माहौल में काबुल हुक्मरानों से कामयाब मुज़ाकरात से ज़्यादा उम्मीद रखना मेरा ख्याल है कि ये ठीक नहीं होगा। काबुल हुक्मरान पाकिस्तान में दहशतगर्दी को रोक सकते हैं, लेकिन इस्लामाबाद तक इस जंग को लाना काबिल से एक पैगाम है जिसका पाकिस्तान भरपूर जवाब देने के अल्हम्दुलिल्लाह कुव्वत रखता है। हम 30 बरसों से सर यही सुन रहे हैं। मुशर्रफ साहब भी यही कहा करते थे कि जनाब हम इन दहशतगर्दों को निस्तो नाबूद कर देंगे। सर, आज मुशर्रफ कहीं नहीं है, ना उसकी इनलाइटेंड मॉडरेशन जो डॉक्ट्रिन हमें दी गई वो भी आपको कहीं नज़र नहीं आएगी। जो लोग कहते थे कि जाने की जिद ना करो और हमारी पॉलिसी बड़ी अच्छी है, हमें रोक लो, आज वो भी कहीं नहीं है, वो किसी और फौज के सिपहसालार बन गए। और जो लोग पाकिस्तान में हाइब्रिड, आज जो हमें हाइब्रिड निज़ाम का तोहफा मिला है, वो लोग भी आज यही नारा लगा रहे हैं। इन्होंने भी चले जाना है, लेकिन आम पाकिस्तानी को इसकी कीमत अदा करनी पड़ेगी। जो मैंने प्रोग्राम के शुरू में कहा ना कि टारगेट है आम पाकिस्तानी। एक सियासी दहशतगर्दी हो रही है और एक वो दहशतगर्द जो भारतीय स्पॉन्सर्ड हैं। दोस्तों, पाकिस्तान में जो इस वक्त के हालात हैं वो तो एक तरफ, लेकिन आज अडियाला के बाहर मुलाकात का दिन है और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जितने भी कायदीन थे इनको रोक लिया गया। तफसीलात के मुताबिक मेंबरान पंजाब असम्बली की एक बड़ी तादाद अडियाला जेल के बाहर रवाना हुई, वहाँ पे पहुँची है और अलीमा खान अडियाला जेल पहुँची। अडियाला जेल के बाहर अलामती धरने का आगाज़ हुआ। मेंबरान पंजाब असम्बली समेत बहनों ने शिरकत की और इमरान खान के हक़ में नारे लगाए। सलमान अकम राजा साहब भी जी वहाँ पे पहुँचे हैं और उन्हें नाके पर रोक लिया गया। इस मौके पर उन्होंने क्या कहा मीडिया से इंटरेक्शन करते हुए कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट सुन ले कि इतनी बेतौकीरी किसी अदालत ने अपनी नहीं करवाई जितनी बेतौकीरी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपनी करवाई है। और आज मेरी पाकिस्तान में बहुत सारे वकला से बात हुई और वो ये बताते हैं कि अदालतों का माहौल आपको एक सो की कैफियत नज़र आती है। वो जज जो कभी ताकत का सेंटर समझे जाते थे, यानी अपने फैसलों के ज़रिए आइन और कानून के मुताबिक जो फैसला करते हैं, आज वो सर झुका कर फैसले कर रहे हैं। उनके चेहरे पर एक अजीब सी उदासी है। उनको ये मालूम है कि आज के बाद पाकिस्तान में इन अदालतों की कोई हैसियत नहीं है। और एक सुप्रीम कोर्ट का जज और फिर एक जस्टिस डोगर, इन्होंने अपने फैसलों के ज़रिए इनके ऊपर अमल ना करवा के, अपनी रिट को कायम ना करके ये साबित कर दिया कि ये महकूम अदालतें हैं। ये कैंगरू कोर्ट्स की एक बिगड़ी हुई शक्ल है, जहाँ पर कैंगरू कोर्ट्स में तो उम्मीद होती है ना कि कहीं ना कहीं इंसाफ आपको मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पर कैंगरू कोर्ट्स की एक बिगड़ी हुई शक्ल पाकिस्तान में अदालतों पर आपको काबिज नज़र आ रही है। अदालतें मुकम्मल तौर पर महसूर हैं। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल को सलमान अकम राजा की इमरान खान से मुलाकात कराने का एक वाज़ेह हुक्म दिया, लेकिन ये मुलाकात नहीं करवाई गई। और जब तक SHO साहब को हुक्म नहीं आएगा सेक्टर कमांड की तरफ से या फिर उन लोगों की तरफ से, उन कर्नल साहब की तरफ से जिनको कहीं और से हुक्म आना है, ये मुलाकात नहीं करवाई जाएगी। देखिए इनका टारगेट क्या है कि ये मुलाकात नहीं हमने होने देनी।
چونکہ اگر یہ ملاقات ہوئی تو یقیناً عمران خان آئندہ کا لائے عمل دیں گے اور پھر سہیل افریدی صاحب اس کے اوپر مینو ان عمل کروائیں گے. سہیل افریدی کا آنا اور اس کی ملاقات نہ کروانا بھی اس بات کی علامت ہے کہ یہ عمران خان کا سچا سپاہی ہے، اور اس سے پہلے جو اس کرسی پر صاحب بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے عمران خان کو دھوکہ دیا. آج عدالتی حکم عدولی پر توہین عدالت کی درخواست پر سماعت ہوئی تو جسٹس ارباب محمد طاہر نے حیران کن طور پر سپرنٹینڈنٹ جیل کو طلب نہ کیا، بلکہ کمرہ عدالت میں موجود اسسٹنٹ اٹارنی جنرل کو یہ کہہ کر ملاقات کا معاملہ دیکھنے کی ہدایت کی کہ سلمان اکرم راجہ کی عمران خان کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر پابندی کے کیس میں وکیل ہیں. اگر ان کی ملاقات نہیں ہوگی تو عمران خان کے ایکس اکاؤنٹ پر پابندی کا کیس آگے کیسے بڑھے گا؟ تو یہ انہوں نے سوال کیا، اور انہوں نے یہ نہیں کہا کہ بھائی جان بلائیں نا ذرا، اس کی جرت کیسے ہوئی، میں نے حکم دیا اور وہ ملاقات نہیں کروا رہا. دیکھیں، ارباب محمد طاہر کی اس نظام کے اندر سر کوئی حیثیت نہیں ہے، کسی بھی جج کی اب کوئی حیثیت نہیں ہے، ان کے جو آرڈرز ہیں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ ان کے اپنے جو اسکواڈ والے ہیں وہ بھی اب ان کی جو عزت ہے وہ کرنا چھوڑ دیں گے. وہ اس لیے کہ جس کی ہم عزت کرتے ہیں وہ قانون کا محافظ ہے، وہ قانون کا رکھوالا ہے، وہ انصاف اور قانون کے مطابق فیصلے کرنے کا پابند ہے. لیکن جن کو ہم روزانہ پروٹوکول دیتے ہیں جناب، یہ انصاف کرنے والے نہیں بلکہ انصاف کی دھجیاں اڑانے والے ہیں. تو ارباب محمد طاہر صاحب بھی سر اس سسٹم کا حصہ بن گئے، اور یہ ابتدا میں غالباً انہی ججز میں سے ایک تھے جنہوں نے خط لکھا اور بعد میں یہ سائٹ پہ ہو گئے. لیٹس سی کہ آنے والے دنوں کے اندر ارباب محمد طاہر کون سا رنگ دکھاتے ہیں. آپ کو میں یہ بھی خبر دے دوں کہ قومی اسمبلی کا اجلاس جی شروع ہوا اور قومی اسمبلی کے 27ویں ترمیم کی تحریک جو ہے پیش کی گئی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ ایک دن علامتی بحث کے بعد کل یہ ترمیم منظور کرا لی جائے گی. حکومت کو بل کی منظوری کے لیے 224 کا نمبر درکار ہے، اور حکمران اتحاد کی جو تعداد ہے وہ 237 ہے. نون لیگ کے سر 126 ہیں، پیپلز پارٹی 74، ایم کیو ایم 22، مسلم لیگ کاف 5، استحکام پاکستان پارٹی 4، اور ضیاء باپ اور آزاد 6 ہیں. اگر یہ مخصوص نشستیں کو نہ ملتی تو یہ نمبر کبھی بھی 2/3 تک پہنچ نہیں سکتا تھا. ایک پلاننگ کا حصہ ہے. ایک کانسٹیٹیوشنل بینچ جس کے خلاف ایک درخواست ہے وہ بھی اب رول بیک کر دی جائے گی، اور اس کو کہا جائے گا کہ جناب اب تو 27ویں ترمیم آ گئی، کانسٹیٹیوشنل کورٹ بننے جا رہا ہے، تو ہم اس کیس کو اب نہیں سن سکتے. آج میری ایک وکیل صاحب سے بات ہوئی بتاتے ہیں کہ آپ اس نئی عدالت کے اندر ماضی کے کسی عدالت کا ریفرنس نہیں دے سکتے، اور آپ کو یہ جو سلیٹ انہوں نے صاف کر دی ہے کہ تمام ریفرنسز ختم ہو گئے، یعنی کوئی نظیر ہی موجود نہیں ہے، اور یہ اپنی نظیریں، کنونشنز اور ریفرنسز اپنے نئے پیدا کریں گے جس کی بنیاد پر آنے والے فیصلے کیے جائیں گے. یعنی جو وکیل آپ کے سامنے کھڑا ہوگا وہ آپ کو کسی کیس کا ریفرنس نہیں دے سکتا، اور کسی کیس کا جس کا ماضی سے تعلق ہے اس کو بطور دلیل ان ججز کے سامنے پیش نہیں کر سکتا. تو ایک نئی سلیٹ اور ایک نئے طریقے سے ایک نیا آئین پاکستان میں لکھ دیا گیا، اور آج بھی اگر لوگ نہیں جاگیں گے تو سر کب جاگیں گے؟ یہ جتنے بھی ججز ان عدالتوں میں بیٹھے ہوئے ہیں ان ججوں کو سوچنا چاہیے کہ یہ پاکستان کا صرف معاملہ نہیں ہے، ان کی آزادی کا معاملہ ہے. یار اپنی آزادی کے لیے تو کھڑے ہو جاؤ. میں نے آپ کو اس دن ایک لفظ کہا تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان، تو یہ لفظ لگے گا کس کے ساتھ لگے گا، اور چیف جسٹس آف پاکستان اس میں سے کون ہوگا؟ جب آپ کہتے ہیں نا کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس آف پاکستان، تو کیا وہ پاکستان کا چیف جسٹس ہے یا پھر سپریم کورٹ کا چیف جسٹس ہے؟ کیونکہ یہاں پر 2 عدالتیں ہیں، ایک عدالت بھی سپریم کورٹ اور دوسری عدالت فیڈرل کورٹ بنا دی، اور اس کا سٹیٹس اس سپریم کورٹ سے بڑا ہے. تو یہاں ایک بہت بڑی کنفیوژن ہے، اور کچھ لوگوں نے کہا کہ اسے پاکستانی کہا جائے گا، لیکن سر یہ 2 پاکستان نہیں ہو سکتے. سپریم کورٹ کا جج چیف جسٹس ایک ہی ہوگا، اور وہ اصل میں چیف جسٹس منصور ہے، جسے آپ نے ایک 3 نمبر کے جج سے ریپلیس کروا دیا. بیرسٹر گور صاحب نے تقریر کی آج ایوان کے اندر، کافی گرجے برسے. کاش یہ پہلے گرجتے برستے، کاش یہ کمشنر راولپنڈی نے جب یہ اعلان کیا تھا اس وقت الیکشن کمیشن کے باہر جا کر بیٹھ جاتے اور تقاضا کرتے کہ الیکشن کے اندر جو ریگنگ ہوئی ہے ان حلقوں کے اندر دوبارہ الیکشن کروائے جائیں، اور ہم ان نتائج کو نہیں مانتے. اس وقت ان کو بڑی جلدی تھی. عمر ایوب صاحب کہ مینو جی اپوزیشن لیڈر بنا لو جی تسی اپوزیشن لیڈر. جس کرسی کے لیے آپ نے کوشش کی سر وہ کرسی بھی لوگوں نے آپ سے چھین لی. یہ شبلی فراز صاحب ویسے تو بڑا دعویٰ کرتے ہیں انقلابی ہونے کا، آج دیکھ لیں ان سے وہ کرسی بھی چھین لی گئی اور ان کے اوپر مقدمات ہیں. تو اگر اس وقت پاکستان تحریک انصاف ان الیکشنز کو نہ مانتی اور احتجاج کرتی تو سر آج ملک کے اندر حالات یکسر مختلف ہوتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی بھی سوچتی کہ یار نون لیگ والے جو ہیں، چونکہ نون لیگ کے ساتھ ہی ہمیشہ سیاست کرتے ہیں پنجاب میں اور سیاست کی بنیاد پر اپنے حصے کو مانگتے ہیں، تو اگر یہ پیپلز پارٹی
जो PTI है उस वक्त प्रेशर बढ़ाती तो पीपल्स पार्टी शायद इनके साथ एहतजाज कर रही होती और एक इस वक्त हुकूमत के हालात डिफरेंट होते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेट ये है कि आज बैरिस्टर गौहर तकरीर कर रहे हैं, गरज रहे हैं, बरस रहे हैं, और उन्होंने क्या बातें की ज़रा इनकी भी सुन लें। वो कहते हैं कि वो मर्द आहन जब आएगा वो लफ्ज़ कहेगा वही आइन होगा, आजमा कर देखना है तो किसी इतवार बाजार किसी जुमे में जाकर देखो। हम इसे बाकू तरमीम कहते हैं। इस बाकू तरमीम को, इस सुबह बेनूर को हम नहीं मानते, अवाम नहीं मानते। कहो ना कि आइनी तरमीम नहीं, ये आर्मी तरमीम है, बाकू तरमीम। वो इसलिए कह रहे हैं क्योंकि शहबाज शरीफ साहब वहाँ पे मौजूद थे। तो ये बाकू तरमीम नहीं है सर, ये आर्मी तरमीम है। हिम्मत थी तो पार्लियामान के फ्लोर पर गौहर साहब कहते कि ये आर्मी तरमीम है, लेकिन उन्होंने ये बात नहीं की। आज आप गरजें बरसें, जो कहना है आप कहें, लेकिन सर जो कुछ होना था, जितना बेड़ा गर्क आपने इस मुल्क का करवाना था आप करवा चुके। मुझे तो हैरानगी इस बात की है कि बैरिस्टर गौहर को अब तक पार्टी में क्यों रखा गया और इनको कम से कम चेयरमैनशिप से हटाकर ये सीट जो है किसी और को देनी चाहिए। अच्छा, इसमें एक और भी मामला है। मैंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में एक दोस्त से बात की तो वो ये बताते हैं कि देखें, जब आप रिप्लेस करेंगे ना, जैसा सुहेल अफरीदी को आप ले आए अली बिन गंडापुर की जगह पर, तो उतना ही प्रेशर नए आने वाले के ऊपर होगा। जिम्मेदारी बढ़ जाएगी ना कि यार गौहर ने तो कुछ नहीं किया, लिहाजा आपको अब कुछ करके दिखाना है। तो वो आपको पार्टी में कोई ऐसा बंदा नजर ही नहीं आता, कोई आपको दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा। तो इसलिए चेयरमैन साहब को तब्दील नहीं किया गया। अब तो वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में दरखास्तें भी नहीं हैं जी, और ये बेहतरीन मौका है इनको तब्दील कर दिया जाए। GUI फेक असर हुक्मनामा वो मैं आपको बताता हूँ, लेकिन एक जुमला जो उन्होंने आखिर में कहा गौहर साहब ने कि ताकत के बलबूते पर और ज़ाती मफाद के लिए जो लोग इमारतें तामीर करते हैं, लोग उन्हें अवामी या नेशनल मूवमेंट नहीं समझते, अवाम उनको गुलामी की यादगारें समझते हैं और मिटाते हैं। आपका ये पिरामिड बनने से पहले गिरेगा। चलें गौहर साहब, अल्लाह ताला आपको आपकी ज़ुबान मुबारक करे, लेकिन बहुत देर कर दी आपने इस तहरीक को चलाने में, और पार्लियामान में खड़े होकर तकरीरें करना और सड़क पर आवाम को मोबलाइज़ करना, सर इसमें बड़ा फ़र्क होता है। आपको GUI फेक असर हुक्मनामा यूँ मैं आपको बता देता हूँ कि इस वक्त कौमी असम्बली में आइनी तरमीम पेश हो रही है, और इससे पहले पार्लिमानी पार्टी के इजलास में भी इस मामले पर मुशावरत हुई। इस तरमीम के तमाम पहलुओं पर गौर के बाद GUI ने इस तरमीम की मुखालफत का फैसला किया है। GUI के मेंबरान कौमी असम्बली में इस तरमीम की मुखालफत में वोट देंगे। तो देखना ही है, अगर वो ना भी देते तो सर 237 का नंबर है, और थैंक्स टू काजी फायद ईसा और इनके कबीले से ताल्लुक़ रखने वाले जो आपके जज हैं, जिन्होंने मखसूस नशिस्तों का फैसला तहरीक इंसाफ के खिलाफ दिलवाया। अपोजिशन रहनुमाओं की जी प्रेस कॉन्फ्रेंस है, इसकी तफसील भी व्यूअर्स मैं आपके सामने रख दूं। सलमान अकरम राजा ने इस मौके पर कहा कि सेनेट से 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के बाद आज एक अदालत गया तो जजेस के सर शर्म से झुके हुए थे, उनके तेवर बदले हुए थे। अब वक्त खामोश रहने का नहीं। अलामा राजा नासिर अब्बास साहब ने ये कहा कि पाकिस्तान की सालमियत पर हमला है, पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान की इज्जत वकार पर हमला है। एक पाकिस्तानी होने के नाते हमारी जिम्मेदारी है कि हम उनके रास्ते पे खड़े होकर इनको रोकें। तो ये अपोजिशन की एक तकरीर थी। लेकिन व्यूअर्स, आज एक ख़त लिखा गया है जस्टिस अतर मनिल्ला की तरफ से। इस ख़त में कुछ लोगों के ज़मीर को जगाने की कोशिश की गई, और याहिया फ़िदी साहब को ख़त लिखकर उन्होंने क्या कहा। जस्टिस अतर मनिल्ला ये कहते हैं कि अदलिया में बैरूनी मुदाखलत अब कोई राज नहीं, एक खुली हकीकत है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का अवामी एतमाद हासिल करने में निशाना बनाया गया। बहादुर जजेस का ख़त और इतराफ़ सुप्रीम कोर्ट के ज़मीर पर बोझ है। हम सच जानते हैं मगर सिर्फ चाय खानों में सरगोशियों तक महदूद हैं। जो जज सच बोलता है वो इंतकाम का निशाना बन जाता है। ये जो जज नहीं झुकता इसके खिलाफ एहतसाब का हथियार इस्तेमाल होता है। सुप्रीम कोर्ट अक्सर अवाम की बजाय ताकतवर के साथ खड़ी रही। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की अदालती फांसी अदलिया का नाकाबिले माफ़ी जुर्म था। बेनज़ीर से लेकर नवाज शरीफ और अब इमरान खान के साथ होने वाला सलूक इस जब्र का तसलसल है। इशाफिया के मफादात और गिरफ्त को मजबूत रखने के लिए अवाम की उमंगों के साथ खेला गया। हमारी वफादारी अवाम के साथ होनी चाहिए जिनके नाम और वेलफेयर के लिए आइन बनाया गया। देखें, ये सोशल कॉन्ट्रैक्ट है बिटवीन द पीपल ऑफ द स्टेट एंड द स्टेट, और आप इस सोशल कॉन्ट्रैक्ट की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सर जब जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब थे, या इवन के वो जो दूसरे साहब थे फारूक साहब, केसेस इमरान खान के किसी न किसी स्पीड से आगे बढ़ रहे थे। अब तो सर वो भी सिलसिला बंद हो गया और इमरान खान के केसेस नहीं लगाए जा रहे। अब तो खैर उनको यकीन हो गया कि यार हम नहीं लगाएंगे तो हमारे खिलाफ कौन सी कार्रवाई हो जाएगी। जिनको शिकायत लगाई जाएगी वो हमारे अपने बंदे, ज़्यादा से ज़्यादा आप जुडिशल काउंसिल में जाएंगे और वहाँ पे दरख्वास्त अगर की तो उन्होंने हमें बचा लेना है। तो हमारे खिलाफ ना कोई कुछ कर सकता है। जो हमें लोग लेकर आए वही हमारा दिफा करेंगे और हमारे लिए काम, हम उनके लिए काम करेंगे और वो हमारा दिफा बदले में करवाएंगे। तो सर दिफा उनका होगा। फिर जो चौथी चीज़ है, अतर मिल्ला साहब ये कहते हैं कि हम खुद को बुनियादी हकूक़ का मुहाफ़िज़ कहते हैं, लेकिन साबिक़ चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने बताया कि जबरी गुमशुदगी का मामला उनके दरवाजे तक पहुँच गया तो हम खामोश रहे।
ایک اور چیف جسٹس نے مخصوص نشستوں کے کیس کے ترازو میں 12 ججز کو خبردار کیا کہ صرف میں نے اب تک مارشل لا کو روک رکھا ہے، وہ آئیں گے اور ہمیں گھر بھیج دیں گے۔ یہ ایک سابق چیف جسٹس نے کہا کہ ہمیں گھر بھیج دیا جائے گا۔ تو سر آج بھی تو آپ کو گھر بھیج دیا گیا ہے، یہ جو مخصوص نشستوں کا معاملہ تھا۔ تو مخصوص نشستیں آپ نے دے دی اور انہوں نے پاکستان کے پارلیمان، آج یہ جو 27ویں ترمیم جس کو آپ پاس کروانے جا رہے ہیں، کیسے پاس ہو رہی ہے؟ یہ اس جج کی وجہ سے، سابق چیف جسٹس کی وجہ سے، جو یہ کہتا تھا کہ میں نے 12 ججز کو خبردار کیا ہے، صرف میں نے اب تک مارشل لا کو روک رکھا ہے۔ تو بھائی جان روک کے دکھائیں۔ آج پاکستان میں ایک طرف پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ ہے جو بہت زیادہ طاقتور ہے، جن کو ہم طاقتور کہا کرتے تھے، سر انہوں نے تو عادت بنا لی، اب وہ زیادہ طاقتور ہو گئے۔ اور دوسری طرف پاکستان میں ان طاقتوروں کی پراکسیز ہیں جو ملک کے اندر تجربے کر رہے ہیں، باہر کے حالات کو پاکستان میں لا کر ان کو بتایا جاتا ہے اور پھر خواب دکھائے جاتے ہیں اور یہاں کی عوام کو مارا جا رہا ہے، ان کے کاروبار تباہ کیے جا رہے ہیں۔ میرے لیے بہت ہی تکلیف دہ وہ بات تھی جب ایک ریڑھی پہ سامان بیچ رہا تھا، سیب بیچ رہا تھا ایک بندہ، تو وہ ترلے کر رہا ہے کہ صاحب جان دیو، ایک کنڈا میں کسی کو منگ کے لے کے آئے ہیں، اس کے الفاظ تھے۔ اور وہ بابا نا یقیناً وہ بھی کوئی امیر نہیں تھا، وہ بھی اسی طبقے سے تعلق رکھتا ہے، وہ بھی ایک مڈل کلاس فیملی سے اس کا تعلق ہوگا، لیکن وہ فرعون بنا ہوا تھا۔ وہ اسے چھینتا ہے، اسے اٹھا کر پیچھے پھینکتا ہے، دھکا دیتا ہے اور پھر سامان اکٹھا کر کے وہ لے کے جا رہے تھے۔ دیکھیں جب تک آپ لوگوں کو آلٹرنیٹ اس کا کوئی سولوشن نہیں دیں گے، دنیا بھر میں مارکیٹس لگتی ہیں، لندن کے اندر مارکیٹس لگتی ہیں، تو پھر پیچھے کیا رہ گیا؟ لیکن ان کو جگہ دی جاتی ہے، سٹالز کی قیمت ہے، بڑی بڑی شاہراہوں پر مارکیٹس لگائی جاتی ہیں اور ان سٹالز کے اوپر لوگ اسی طرح کاروبار کرتے ہیں۔ دنیا میں کہیں بھی آپ چلے جائیں آپ کو اسی طرح لوگ کاروبار کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ لیکن انفارچونیٹ ہے جی کہ پاکستان کے اندر ایون کہ آپ آکسفورڈ سرکس کے اندر جو آکسفورڈ اسٹریٹ ہے وہاں بھی آپ کو بہت سارے ٹھیلے نظر آئیں گے، ان کا باقاعدہ کاؤنسل کی طرف سے ان کو الاٹ کیا گیا اور وہ لوگوں کے لیے فوڈ سٹالز لگا کے وہاں پہ بیٹھے ہیں۔ وہاں پر اس طرح کوئی فورس آ کر کارروائی نہیں کرتی، چونکہ ہر چیز کو آپ نے قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے آپ آپریٹ کر رہے ہیں، لیکن یہاں پر لوگوں کو سستا دیا جا رہا ہے۔ دوستو آپ نے کمنٹ ضرور کرنا ہے۔ میں نے کل بڑی تفصیل کے ساتھ خلفائے راشدین کے دور کا ذکر کیا، اور یہ جو جوڈیشری اور ایگزیکٹو کا کردار تھا، سپریشن آف پاور، یہ ہمیں آئین سے نہیں ملتا۔ پاکستان کے آئین میں تو آپ نے لکھا، لیکن اس کی جو اصل روح ہے وہ آپ کو اسلام سے ملتی ہے۔ کل مفتی تقی عثمانی صاحب کی جو باتیں تھیں، اور رانا صاحب نے کہا کہ ان کو کیا پتا، سر آپ اپنے دین کو پڑھیں، اللہ نے قرآن مجید فرقان حمید میں جو باتیں کہی ہیں ان کا مطالعہ کریں، خلفائے راشدین کی طرف دیکھیں، اس دور کی طرف دیکھیں، اسوہ حسنہ کو دیکھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینے کی جو ریاست تھی، آپ اس ریاست کے خد و خال اٹھا کر دیکھ لیں تو آپ کو یہ کہنا نہ پڑتا کہ ان کو کیا پتا۔ میرا خیال ہے کہ مفتی تقی عثمانی صاحب نے جو باتیں کہی ہیں، جتنا ان کا شریعت اور علم اسلام کے حوالے سے، شاید ہی رانا صاحب کا تو نہیں ہوگا۔ رانا صاحب جن کی نوکری کر رہے ہیں، آپ نوکری کریں، مگر خدا کے لیے یہ مت کہیں کہ یہ مذہب کے حوالے دیتے ہیں، اسلام کو استعمال کرتے ہیں۔ سر اسلام کے حوالے اور اس پہ عمل کرنا ہر مسلمان کا فرض ہے۔ یہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے لوگوں کا خیال کرے، ان کے روزگار کے لیے اپنی ایک پالیسی مرتب کرے۔ جب آپ کسی فرد واحد کو جزا سزا کے نظام سے، میزان سے نکال کر سائڈ پہ رکھ دیں اور کہیں کہ جناب یہ تو بہت اعلیٰ ہے اور اس کا احتساب نہیں ہو سکتا، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ آپ نے تو مغرب کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ سر ایسے قوانین تو شاید بادشاہوں کے زمانے میں بھی آپ کو نہیں ملیں گے کہ بادشاہ کے خلاف جو ہے بات نہیں کی جا سکتی۔ لوگوں نے بادشاہوں کو برا بھلا کہا، ان کے درباروں میں کھڑے ہو کر برا بھلا کہا، لیکن یہاں پر اب ایک قانون بنا دیا گیا کہ ان کے خلاف کارروائی نہیں ہو سکتی۔ کل کو زرداری صاحب کسی کو قتل کر دیتے ہیں، کسی کو مار دیتے ہیں، ان کے خلاف کیا کارروائی نہیں ہوگی؟ اور کیا کارروائی نہیں کی جا سکتی؟ تو رانا صاحب آپ جن کی نوکری کریں، نوکری کریں، لیکن اسے ہمارے اوپر مسلط مت کہیں اور یہ کہا جائے کہ جناب پاکستان کے اندر ان کو کیا پتا، اور یہ سیاست ہے، یہ ریاست ہے، یہ اسلام کی باتیں آپ سیاست کے ساتھ مت جوڑیں۔ میں آپ کو ویورز جب میں یہ پروگرام ریکارڈ کر رہا ہوں، خبر یہ آ رہی ہے کہ 350 افراد کو باحفاظت ریسکیو کر لیا گیا ہے، جبکہ تمام کیڈٹس محفوظ ہیں۔ سیکیورٹی ذرائع نے اس خبر کو رپورٹ کیا ہے۔ کے پی حکومت کو امن کے لیے وفاق کو سپورٹ کرنا چاہیے۔ فیصل کریم کنڈی، سیکیورٹی فورسز کا آپریشن نہایت احتیاط اور حکمت عملی سے جاری ہے۔ سیکیورٹی فورسز کیڈٹ کالج وانا جنوبی وزیرستان کی صورتحال کے تازہ ترین ویڈیو مناظر جو ہیں وہ اس وقت نیشنل میڈیا پہ سر شیئر ہو رہے ہیں جب میں یہ پروگرام ریکارڈ کر رہا ہوں، اور پاکستان کی فوج جوان جو ہیں وہ بچوں کو باہر نکالے۔ اللہ کا جی بڑا شکر ہے، ہمارے بچے باہر آ گئے اور جو دہشت گرد وہاں پہ موجود تھے ان کو یقیناً کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا، اور انشاءاللہ
باقی بچے بھی بہت جلدی باہر وہاں سے نکل آئیں گے. ایک بہت ہی انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہوا. تو یہ وہ قیمت ہے جو ان بچوں نے خدا نخواستہ ادا کرنی تھی. ان کے ماں باپ، ان کے اوپر کیا بیتری ہوگی، ذرا سوچ کے دیکھیں. آپ کے بچوں کو تو ذرا سی آنچ آتی ہے، کوئی یہاں پہ ان کے خلاف نعرہ لگا دے تو آپ پورے اپنے میڈیا سیل کو، اپنے لوگوں کو ایکٹیو کر دیتے ہیں. کوئی آپ کے بیٹے کو آپ کے بیٹے کے بارے میں کوئی بات کرتا ہے تو آپ نے شیخ رشید کو نہیں بخشا، اس کے اوپر کیس کر دیا. تو سر یہ بھی قوم کے بچے ہیں. وہ فیصلے کریں اور وہ سیاست کریں جس میں آپ کو وہ خد و خال ملیں جو خلفائے راشدین کے زمانے میں آپ کو نظر آتے ہیں. یہ مت کہیں کہ ان کو کیا پتا. اپنا خیال رکھیے گا، ضرور کمنٹ کریں، پاکستان کے لیے دعا کریں. یہ جو باقی بچے ہیں جی، ان کو بھی ہماری دعا ہے کہ جو فورسز وہاں پہ اس وقت آپریشن میں حصہ لے رہی ہیں، بہت جلدی وہ بچے بھی بازیاب کروانے میں، یعنی وہاں سے نکالنے میں کامیاب ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ رحم کرے ہمارے حالات کے اوپر، پاکستان کے اوپر. اور یہ جو دہشت گرد جنہوں نے عام آدمی کو ٹارگٹ کیا ہوا ہے، ان کو ان کے کیفر کردار تک ہم نے ضرور پہنچانا ہے. ایسا نہیں جس طرح وزیر اعظم صاحب کہہ رہے ہیں، ویسا جیسے کہ ان کو پہنچانا چاہیے. اپنا خیال رکھیں. اجازت دیجیے. اللہ نے